बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। हमारा जो आज का सबक है ये सूरह आले इमरान है और इसकी आयत मुबारका है 165 और 166, 165 और 166। ये दो आयत बैनात हैं, हम इनकी तिलावत करेंगे, इनकी तजवीद भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। शुरू करते हैं हमारा आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन क़द असबतुम मिस्लैहा क़ुल्तुम अन्ना हाज़ा क़ुल हुवा मिन इंदि अनफुसिकुम इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। इस आयत मुबारका की तजवीद देखिए। सबसे पहले अवलम्मा, अब हमज़ा के ऊपर भी ज़बर है, वाव के ऊपर भी ज़बर है, तो आप इसे औ ना पढ़िएगा क्योंकि कई आयत हैं जो इस तरह भी शुरू होती हैं, वाव साकिन होता है, तो आपने यहाँ पे गौर करना है। तो वाव के ऊपर ज़बर है, अवा, आगे लम्बा, लम्बा, मीम मुशद्दद है तो साथ गुन्ना भी कीजिएगा। इसके ऊपर मद, छोटी मद है। असाबतकुम मुसीबतुन क़द असबतुम, असाबतकुम, इसमें क्या है जी, हरफ़े सौद, इसे खूब मोटा रखिएगा। और असाबतकुम के आखिर में मीम है और फिर मीम के बाद फिर मीम है, तो यहाँ इदगाम शफ़वी हो रहा है। असाबतकुम मुसीबतुन क़द, मुसीबतुन के ऊपर तनवीन है, तनवीन के बाद क़ाफ, तो यहाँ हो गया इख्फ़ा। मुसीबतुन क़द असबतुम मिस्लैहा, असबतुम के आखिर में भी मीम के बाद मीम, तो इदगाम शफ़वी। मिस्लैहा, फिर सुनिएगा, मिस्लैहा, आगे क़ुल्तुम अन्ना हाज़ा, अन्ना, यहाँ नून के ऊपर तशदीद है, खड़ी ज़बर भी है, तो आप गुन्ना भी कीजिएगा और इसको थोड़ा स्ट्रेच कीजिएगा, लंबा करके पढ़िएगा। आगे देखें जी, रुमूज़ और काम में से तो है, वक़फ़ कर दीजिएगा। क़ुल हुवा मिन इंदि अनफुसिकुम, क़ुल में क़ाफ मोटा हुआ, मिन में इज़हार हलक़ी, बिन नून साकिन के बाद आइन है, इज़हार हलक़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। हुआ मिन इंदि, इंदि, यहाँ नून साकिन के बाद दाल है, तो दाल को तो बारीक की रखेंगे, लेकिन इससे पहले इख्फ़ा करेंगे। इंदि अनफुसिकुम, अनफुसिकुम, नून साकिन के बाद फ़ा, इख्फ़ा कीजिएगा। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, जी, अला कुल्ली, कुल्ले ना बोलिएगा, शैइन क़दीर यहाँ पे करेंगे आप इख्फ़ा। और क़दीर में यहाँ बाकी हर्फ जो हैं वो बारीक होंगे, वक़फ़ में रा भी बारीक होगा, क़ाफ इसमें पुर पढ़ा जाएगा, मोटा पढ़ा जाएगा। आगे देखिएगा आयत 166, 166। वमा असाबकुम यौमल तक़ल जमआनि फबिइज़्निल्लाहि वलियअलमल मुअमिनीन। जी, यहाँ पे देखिएगा, वमा असाबकुम, यहाँ छोटी मद है। असाबकुम, असाब में भी हरफ सौद मोटा रखिएगा। यौमल तक़ल, ता बारीक है, क़ाफ मोटा, ऐसे तौक़ल अपने निकलना, तौक़ल तो ख़राब हो जाएगा काम, ता को बारीक और क़ाफ को मोटा रखिएगा। यौमल तक़ल जमआनि, यौमल तक़ल जमआनि फ़बिइज़्निल्लाहि, आगे लफ्ज़ अल्लाह है, उसको बारीक रखिएगा, उससे पहले नून की ज़ेर है। वलियअलमल मुअमिनीन, ये दो आयत बैनात हैं सूरह आले इमरान की। अब इसकी हम पढ़ते हैं जी, इसका हम तर्जुमा पढ़ते हैं जी। सबसे पहले आयत 165। अवलम्मा, क्या जब, असाबतकुम, तुम्हें पहुँची, मुसीबतुन, कोई मुसीबत, क़द असबतुम, अलबत्ता तुमने पहुँचाई, मिस्लैहा, उससे डबल या उससे दुगनी। कुल तुम कहते हो अन्ना हाज़ा, कहाँ से ये,
قل آپ کہہ دیں ہوا وہ من سے عیاندی پاس انفسکم تمہاری جانیں ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، قدرت رکھنے والا ہے۔ اس آیت مبارکہ کے اندر ایک اشارہ ہے جنگ بدر کی طرف، جس میں کفار تھے، ان کے 70 آدمی جو ہے وہ مارے گئے تھے، مسلمانوں نے، مجاہدین نے ان کے 70 بندے مار دیے تھے اور 70 ہی گرفتار کر لیے تھے۔ لیکن جب غزوہ احد آئی تو اس میں مسلمان جو ہے وہ 70 کی تعداد میں شہید ہو چکے تھے، لیکن کوئی بھی مسلمان گرفتار نہیں ہوا تھا، جو 70 تھے وہ شہید ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ بیان کر رہے ہیں کہ تمہیں اگر نقصان پہنچا ہے غزوہ احد کے اندر، تو تم اس سے پہلے دگنا نقصان ان کا کر چکے ہو، یعنی 70 بندے تم نے مارے تھے اور 70 ہی گرفتار کر لیے تھے۔ تو یہ حالات کا جو ہے وہ اتار چڑھاؤ چلا رہتا ہے، اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہوتی۔ جی نیکسٹ آیت دیکھیے گا، وما اور جو اصابکم تمہیں پہنچا یوم دن التقى الجمعان جب دونوں لشکر ٹکرائے تھے، فبإذن اللہ اللہ کے حکم سے، ولیعلم اور تاکہ وہ معلوم کر لے المؤمنین ایمان والے، اور تمہیں جو مصیبت اس دن پہنچی جب دونوں لشکر ٹکرائے وہ اللہ کے حکم سے پہنچی تھی تاکہ وہ مومنوں کو پرکھ کر دیکھ لے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، ہمیشہ خوش رہیں۔ اور ایک ساتھی کا سوال بھی تھا کہ قاری صاحب میری عمر جو ہے وہ ہو گئی ہے 50 کے قریب پہنچ چکا ہوں، میں تجوید سیکھنا چاہتا ہوں تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کوئی مشورہ جو ہے وہ عنایت کیجیے۔ تو پیارے بھائی، آپ کے لیے مشورہ یہ ہے کہ آپ بس میری جب یہ آپ بات سنیں اور میرا یہ مشورہ سننے کے بعد آپ نے پہلی فرصت میں کام یہ کرنا ہے، اگر آپ نے بالکل قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا تو آپ جلدی سے بازار جائیے، وہاں سے آپ ایک نورانی قاعدہ خریدیے، اور اگر قرآن پاک پڑھا ہوا تو ویسے قرآن پاک آپ اٹھائیے اور آپ تلاش میں لگ جائیے۔ مسجد کے امام صاحب اگر اچھا قرآن پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے ان کے پاس آپ جائیے، ان سے ٹائم لیجئے، اگر 10 منٹ 20 منٹ وہ عنایت کر دیں تو اچھا ہے، ان کے پاس بیٹھ کے آپ قرآن پاک سنائیے، اور ڈیلی کی اپنی ایک ترتیب بنا لیجئے کہ میں نے 1 رکوع یا 2 رکوع ان کو سنانا ہے، پھر وہ جو اصلاح کریں۔ اگر محلے کے جو امام صاحب ہیں ان کی تجوید اتنی اچھی نہیں ہے یا ان کے پاس ٹائم نہیں ہے، تو آپ دیکھیے کہ محلے کے اندر کوئی ایسا شخص آپ کو مل جائے جو حافظ قرآن ہے، یا جس کی جو ترتیل ہے، تجوید ہے بہت اچھی ہے، جس کی تجوید بہت اچھی ہے، تو آپ ان کی خدمات لیجئے اور بلا تاخیر آپ قرآن پاک جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دیجئے۔ یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی زندگی کے موڑ پہ اس کے بندے کے دل کے اندر یہ بات ڈال دے کہ تم نے اب قرآن پاک سیکھنا ہے یا قرآن پاک پڑھنا ہے، تو آپ تک جب بات پہنچے تو آپ فوراً جو ہے آپ شروع کر دیجئے۔ ہماری دعائیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، اور قرآن پاک پڑھنے کی اللہ رب العزت آپ کو اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا سبق مکمل ہوا۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔